औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। सभी नाज़रीन को माह रमज़ान अल करीम की बहुत बहुत मुबारकबाद। माह रमज़ान बरकतों का महीना, रहमतों का महीना, करामत का महीना, वो महीना कि जिसमें परवरदिगार आलम अपनी जन्नत को आरास्ता करता है अपने नेक बंदों की खातिर। ये वो बाअज़मत महीना है कि जिसे दर्क करने के लिए हर मासूम ने दुआ की है। मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की दुआओं के हवाले से ये बात साबित है कि आप परवरदिगार की बारगाह में ये दुआ करते थे कि पालने वाले हमें इस माह मुकर्रम को दर्क करने की तौफीक इनायत फरमा। ये वो महीना है कि जिसमें परवरदिगार आलम अपने बंदों की पजीराई करता है। रहमते खुदावंद आलम के दस्तरखान पर हर बंदे के लिए ऐलान होता है कि जितनी चाहे नेकियां कर और अपने नामा आमाल को सवार दे। माह रमज़ान नेकियों का महीना है, आमाल की कबूलियत का महीना है, इसीलिए इसे शहरुल कबूल कहा जाता है। हमें चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा हम इस माह मुकर्रम में नेक आमाल करें। आमाल इंसान की आखिरत में पहचान है। मौला मुख्तकियान अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम बाब मदीनतुल इल्म फरमाते हैं कि इंसान की इस दुनिया में पहचान उसके बाप के जरिए से होती है, मगर आखिरत में आमाल से इंसान की पहचान होगी। ये आमाल तय करते हैं कि हमारा रोज़े क़यामत अंजाम क्या हो। आमाल तय करते हैं कि क्या परवरदिगार का बंदा उसकी नेमतों का मुस्तहक बनेगा, बहिश्त का मुस्तहक बनेगा, या खुदा न खास्ता वो अपनी गुनाहों की वजह से नारे जहन्नुम का अजाब में मुब्तला होगा। फिर मौला फरमाते हैं कि इंसान को इस दुनिया में नेक आमाल करने से मौत से कोई और चीज माने नहीं आती। यानी इंसान जब तक जिंदा है कोई चीज उसको नेक अमल करने से रोकती नहीं सिवाय मौत के। हत्ता कि मलऊन शैतान भी रोज़े क़यामत ये कहेगा कि मैं तुम पर इख्तियार नहीं रखता था, बस मैंने तुम्हें पुकारा और तुमने मेरी बात पर लब्बैक कहा। इंसान अगर चाहे तो ज्यादा से ज्यादा नेकियां कर सकता है, नफ्स पर काबू रखकर अपने नामे आमाल को सवार सकता है, आरास्ता कर सकता है और इंशाअल्लाह रब्बुल इज्जत के नेमतों से मुस्तफिद हो सकता है। इंसान जब तक जिंदा है उसका नामे आमाल खुला हुआ है। जब इंसान की सांसें बंद हो जाती हैं तो नामे आमाल भी बंद हो जाता है। मासूमीन अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि 3 अमल ऐसे हैं कि इंसान चाहे इस दुनिया से चला जाए मगर नामे आमाल में नेकियां इन आमाल की वजह से दर्ज होती हैं, ताकि इंसान सदक़े के जरिए, सदक़े जारिया के जरिए नामे आमाल में नेकियों को दर्ज कर सकता है। नेक औलाद उसके लिए बेहतरीन अमल है कि इंसान मर भी जाए मगर औलाद अगर जिंदगी में नेकियां करती चली जाएगी तो मरने वाले को कब्र में इनकी नेकियों का अज्र मिलेगा। और फिर कहा कि वो इल्म की जिससे कोई मुस्तफिद हो, फायदा जिसे हासिल हो। तो इंसान चाहे मर जाए मगर नामे आमाल में नेकियां दर्ज होती रहेंगी। तो इंशाअल्लाह हम कोशिश ये करेंगे इस माह रमज़ान को कि जब हम नेकियां करें तो ऐसी नेकियां भी अंजाम दे कि जो हमें हमारे मरने के बाद कब्र में भी फायदा पहुंचाए। सदका और खैरात के बारे में पहले ही गुफ्तगू हो चुकी है। बिलखुसूस माह रमज़ान की जहां खुदसाजी का महीना है, तरबियत का महीना है, जहां हम अपने आमाल पर गौर फिक्र करें, अपने नफ्स की तरबियत करें। हमें चाहिए कि अपने औलाद की तरबियत भी इस माह रमज़ान में गौर फिक्र के साथ करें। बिलखुसूस वो माएँ कि जिनके बच्चे बहुत कम सिन हैं। उमूमन ये होता है कि माएँ इस बात का इंतजार करती हैं कि कब बच्चे अपने ख्वाबगाह में जाए और महवे ख्वाब हो जाए, यानी बच्चे सो जाएं ताकि वो नेकियां कर सकें, इबादत कर सकें। वो ये एहसास करती हैं बाज़ औक़ात कि कहीं बच्चों के
शरारतों की वजह से उनके इबादतों में खलल ना हो। मगर कोशिश ये करें कि माह रमजान में भले ही हमारे बच्चे बहुत कम सिन हो, हम हर नेकी में अपने बच्चों को अपने पहलू में बिठाएं, चाहे वो इबादत हो, चाहे खैरात हो, कुरान की तिलावत हो। भले ही बच्चा खेल रहा है, इतना कम सिन है कि वो समझ भी नहीं पा रहा, मगर फिर भी वो हमें अमल करते देख रहा है, हमसे अमली दर्स ले रहा है, इससे उसकी इस्लाह होगी। और इंशाअल्लाह कोशिश ही करें कि इस माह रमजान जब हम नेकियां करें तो हमारे पास जो इल्म है उसे दूसरों तक पहुंचाए। जिसके पास इल्म है वो कोशिश करे कि दूसरों तक पहुंचाए। और बाज लोग ये भी कर सकते हैं कि जिन्होंने किताबें लिखी हैं उसे शाया करें और लोगों में तकसीम करें, ताकि हम हो ना हो, जब तक वो किताबें रहेंगी, इल्म से लोग मुस्तफिद होते रहेंगे, हमारे नामे आमाल में नेकियां दर्ज होती रहेंगी। माह रमजान को शहरुल हसनात भी कहा जाता है, यानी नेकियों का महीना। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम के पास एक शख्स आता है, कहता है, सैयद मौला बताइए, परवरदिगार के नजदीक कौन सा बेहतरीन और पाकीज़ तरीन अमल है। इमाम फरमाते हैं कि खुदावंद मुतआल के करीब सबसे बेहतरीन अमल यह है कि कोई उसके मोमिन बंदे की हाजत रवाई कर दे, उसके दिल को खुश कर दे। फिर इमाम से पूछने वाले ने सवाल किया, सैयद मौला मैं उसको खुश कैसे करूं। कहा, मोमिन के अगर कर्ज में मुब्तला है तो उसकी कर्ज की अदायगी कर दे, अगर भूखा है तो उसे खाना खिला दे, अगर लिबास में कमी है तो उसे लिबास तोहफे में दे दे, उसकी हाजत रवाई कर ताकि उसके दिल को सुरूर पहुंचे, खुशी महसूस हो। जब कोई मोमिन की हाजत रवाई करता है तो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अगर एक हाजत कोई इंसान किसी मोमिन की, अपने मुसलमान भाई की पूरी करता है तो खुदावंद आलम रोज़े क़यामत में उसकी 1,00,000 हाजतों को पूरी करेगा, कि जिसमें एक हाजत बख्शिश है। इंसान जब किसी मोमिन की हाजत रवाई के लिए अपने घर से निकलता है तो छठे इमाम सादिक़ आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम फरमाता है कि परवरदिगार 2 फरिश्तों को मुअय्यन करता है जो इंसान के दाएं और बाएं चलते हैं और उसके हक में इस्तग़फ़ार और तौबा करते हैं, उसके हक में दुआएं मांगते हैं। जब इंसान किसी दूसरे इंसान के लिए नेकी करता है, उस पर रहम करता है, उससे शफकत से पेश आता है, तो खुदावंद आलम इस नेक बंदे के वसीले से उस हाजतमंद पर अपनी रहमत को वसी कर देता है। तारीख लिखती है कि नबी दाऊद का जमाना है। नबी दाऊद के बज़्म में जहां मलकुल मौत जैसा फरिश्ता बैठा हुआ था, उस वक्त एक खूबसूरत सा नौजवान बज़्म नबी में चला आता है। नबी उसे बड़ी हसरत से देखते हैं। उसी वक्त नबी की नजर मलकुल मौत पर पड़ती है कि जो बहुत ही अजीब निगाहों से इस जवान की तरफ देख रहा होता है। अब नबी ने मलकुल मौत से सवाल किया कि बताओ, इस तरह उस नौजवान को देखने का मकसद क्या है। मलकुल मौत कहते हैं कि नबी खुदा परवरदिगार का ये हुक्म है कि 7 दिन में मैं इसकी रूह को कब्ज करूंगा। जब ये सुना तो नबी के दिल में इस नौजवान के लिए रहम आ गया। नबी ने नौजवान को बुलाया और उससे सवाल किया कि बता, क्या तेरा अक़्द हो चुका है। नौजवान कहता है कि मेरा अक़्द अभी नहीं हुआ। तो नबी ने एक बहुत ही सौले लड़की से इसका अक़्द भी कराया, इसको मालो ज़र भी अता किया और कहा कि ए जवान, 7 दिन के बाद मेरे पास आना। नबी ने क्या देखा कि जब 7 दिन गुजर गए तो यही नौजवान जिंदा और सालिम नबी के दरबार में आया। नबी ने अहवाल कुर्सी की, सवाल किया कि बता तू कैसा है। वो कहता है कि मेरी हालत पहले से बहुत ज्यादा बेहतर है। नबी को ताज्जुब हुआ, खुश हुए और फिर कहा कि जा और 7 दिन बाद दोबारा मेरे दरबार में आना। फिर 7 दिन गुजरे, दोबारा जवान नबी के दरबार में आया।
नबी की ताज्जुब की इंतहा न रही, हाथों को बुलंद किया, कहा पालने वाले ये मशीयत मेरी समझ के परे है। तेरे फरिश्ते ने कहा था कि तेरे हुक्म की वजह से वो इसकी रूह को कब्ज करेगा। फिर 14 दिन गुजर गए, अभी तक ये जिंदा और सालिम है। उसी वक्त वही आ गई कि ए नबी दाऊद, जब तुमने मेरे बंदे पर रहम किया, मैंने तुम्हारे इस रहम के वसीले से इस नौजवान की उम्र 80 साल बढ़ा दी। यानी जब बंदा किसी दूसरे बंदे के साथ नेकी करता है तो खुदा को ये अदा बहुत पसंद आती है। और ये माह रमजान की जहां हमें ज्यादा नेकियां करने की तौफीक परवरदिगार इनायत करे, हमें चाहिए कि हम एक बेहतरीन नेकी करें कि जिसका मौका खालिस माह रमजान में हमें ज्यादा मिलता है। यानी माह रमजान में अगर कोई किसी को रोजा इफ्तारी कराए, किसी मोमिन के दिल को सुरूर पहुंचाए रोजा इफ्तारी करके, तो ये अदा परवरदिगार को इतनी पसंद है कि मासूमीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इसका सवाब रोजा रखने से बढ़कर है। या बाज रिवायतें ये कि जितना सवाब रोजेदार के नामा आमाल में दर्ज होता है, उतना ही सवाब उस बंदे के नामा आमाल में दर्ज होता है कि जिसने किसी मोमिन की रोजा इफ्तारी का इंतजाम किया। पांचवें इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम की दरबार में सहाबियों का हुजूम है। एक शख्स ने आपसे सवाब का सवाल कर दिया तो इमाम फरमाते हैं कि क्या तू चाहता है कि 10 इस्माइल नबी के नस्ल से गुलामों को आजाद करे? वो कहता है सैयद मौला, मेरी इतनी इस्तिताअत नहीं कि मैं 10 गुलामों को खरीद कर आजाद करूं। तो इमाम कहते हैं कि अगर तुझे सवाब को हासिल करना है तो बता मुझे कि तू कितने रोजेदारों को रोजा इफ्तार करवाएगा। वो कहता है सैयद मौला, मेरे पास इतनी इस्तिताअत तो आज है कि मैं 10 मोमिनों को रोजा इफ्तार करवाऊं। इमाम मुस्कुरा कर कहते हैं कि अगर तू 10 मोमिनों को, 10 रोजदारों को रोजा इफ्तार करवाता है तो परवरदिगार तेरे नामे आमाल में ऐसी नेकी दर्ज करता है कि गोया तूने 10 गुलामों को नबी इस्माइल की नस्ल से आजाद किए। ये माह रमजान की जिसे शहरुल हसनात कहा जाता है, नेकियों का महीना कहा जाता है, जहां खुतबा शाबानिया में माह रमजान में रोजेदारों के वज़ाइफ को आक़ाए नामदार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, ताकीद की है। वहां आप फरमाते हैं कि रोजेदार को चाहिए कि वो यतीमों पर तरहम करे, रहम करे। यतीमों का पर रहम करने की परवरदिगार आलम ने दीन इस्लाम में इतनी ताकीद की है, कुरान करीम में कई आयात में इसका जिक्र किया है, इसका इतना सवाब और अज्र लिखा है कि मासूमीन अलैहिस्सलाम बिलखुसूस पैगंबर खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अगर कोई यतीम की कफालत करता है तो परवरदिगार उस पर जन्नत को वाजिब करार देता है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि माह रमजान में बिलखुसूस अगर कोई यतीमों का इकराम करता है तो खुदावंद आलम रोज़े क़यामत उसका इकराम करेगा। अगर कोई यतीम आंसू बहाए तो बहिश्त इसके गिरिया में गिरिया फिगन होती है, इसके गम में गिरिया फिगन होती है। फरिश्ते अपने हाथों को बुलंद करते हैं, सवाल करते हैं, परवरदिगार क्या ये यही बच्चा है कि जिसका बाप आज जमीन में दफन है? परवरदिगार आलम का ऐलान होता है कि जो इस यतीम की दिलजोई करेगा मैं रोज़े क़यामत उसकी दिलजोई करूंगा। जो यतीम को बहलाएगा रोज़े क़यामत परवरदिगार उसकी दिलजोई करेगा। यतीमों पर रहम का इतना सवाब लिखा गया कि मासूमीन फरमाते हैं कि रोज़े क़यामत बहिश्त में एक दरवाजा है कि जिसे दारुल फरह कहा जाता है, कि जिसमें से सिर्फ और सिर्फ वो शख्स दाखिल हो पाएगा कि जिसने कभी यतीम को पनाह दी हो। यतीमों पर रहम करने की इतनी ताकीद और इतना सवाब। मासूमीन फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स किसी यतीम के सर पर तरहम के लिए, शफकत के लिए हाथ को फेरे
تو پروردگار اس ہر بال کے عوض کی جو اس کے ہاتھ کے نیچے سے گزرتے ہیں ایک نیکی کو نامہ اعمال میں درج کرتا ہے، اور ہر بال کے عوض میں روز قیامت ایک نور کو عطا کرتا ہے۔ یعنی اگر انسان کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھتا ہے، جتنے بال اس ہاتھ کے تلے آ جاتے ہیں، نیچے سے گزرتے ہیں، اس کے عوض اتنے حسنات پروردگار عنایت کرتا ہے۔ اور ذرا تصور کیجئے، پروردگار وعدہ کر رہا ہے کہ ہر بال کے عوض میں روز قیامت نور کو عطا کرے گا۔ روز قیامت محشر کا وہ ہنگام کی جہاں لوگوں کو جب اپنے قبروں سے اٹھایا جائے گا تو حدیث موجود کی اتنی تاریکی ہوگی کہ انسان ایک قدم رکھنے کے لیے بھی نور کا محتاج ہوگا۔ دور دور تک سوائے اندھیرے کے کوئی اور چیز مہیا نہیں ہوگی۔ وہی انسان میدان محشر تک پہنچ پائے گا کہ جس کے پاس نور ہوگا۔ انسان اس دن نور کا محتاج ہوگا۔ بعض کے پاس اتنا نور ہوگا کہ ان کا نور ایک شہر سے دوسرے شہر تک پہنچے گا، منور کرے گا دوسرے شہروں کو۔ بعض کے پاس اتنا کم نور ہوگا کہ بس آنے والے قدم کو وہ دیکھ پائیں گے۔ جب انسان نور کا محتاج ہوگا، اور نور پروردگار نامہ اعمال میں نیکیوں کی وجہ سے عطا کرتا ہے، اس دن پروردگار وعدہ کر رہا ہے کہ جو بھی یتیم پر شفقت کرے گا، ہر بال کے عوض میں جو اس کے ہاتھوں کے نیچے سے گزریں گے ایک نور کو عطا کرے گا۔ تو بس تصور کیجئے کہ ہم اس دن کتنے غنی ہوں گے کہ اگر ہم نے اس ماہ رمضان کسی یتیم پر شفقت کی، اس پر ترحم کیا، اس پر مہربانی کی۔ زیادہ سے زیادہ کوشش کیجئے اس ماہ رمضان کہ ہم یتیموں کے ساتھ نیکی کرے، ان کا حق ان تک پہنچائے۔ مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی زندگی میں آپ کا طرز عمل یہ تھا کہ آپ یتیموں کی دلجوئی کیا کرتے تھے۔ حتیٰ کہ ظاہری خلافت کے دوران بھی مولا کا یہ دستور تھا، یہ حسب معمول تھا کہ آپ اپنے کاندھوں پر روٹیوں کی بوریوں کو اٹھاتے اور یتیموں تک ان کے حق کو پہنچاتے۔ جب کوئی یتیم بہت ناراض ہو جاتا، بہت فکر مند ہو جاتا، گریہ کنا ہوتا، تو مولا اپنے شفقت کے ہاتھ سے اسے دلجوئی کرتے، اسے بہلانے کے لیے اس کے ساتھ کھیلا کرتے۔ مگر یتیموں کو اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ وہ شخص کی جو روزانہ انہیں آ کر بہلاتا ہے وہ کون ہے۔ مگر جب مولا کی شہادت ہو گئی تو اس وقت کوفے کے یتیموں کو احساس ہوا کہ وہ شخص کی جو ان کی دلجوئی روزانہ کیا کرتے تھے وہ کوئی اور نہیں بلکہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہے۔ نامہ اعمال میں جتنی چاہے اس ماہ رمضان ہم نیکیوں کو درج کر سکتے ہیں، اور آقا انعامدار نے روزے داروں کے اوصاف میں خطبہ شعبانیہ میں کہا کہ انسان کو چاہیے کہ ماہ رمضان میں وہ صلہ رحمی کرے۔ جو انسان صلہ رحمی کرتا ہے، آقا فرماتے ہیں کہ وہ خدا کی رحمت کے دائرے میں روز قیامت رہے گا، اور اس کے برعکس کسی نے اگر قطع رحمی کر لی تو خدا کی رحمت کے دائرے سے وہ انسان باہر چلا جائے گا۔ پھر کہا کہ اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ پروردگار اس کی عمر میں اضافہ کرے، اس کے رزق میں اضافہ کرے، تو اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے۔ پھر کہا کہ اگر انسان کی عمر محض 3 سال بچ جاتی ہے اور وہ کسی سے صلہ رحمی کرتا ہے، رشتہ داروں سے صلہ رحمی کرتا ہے، تو پروردگار اس کی عمر میں 30 سال کا اضافہ کر دیتا ہے اور وہ 33 سال کی عمر پاتا ہے۔ مگر اس کے برعکس اگر کسی کی عمر 33 سال بچی ہوتی ہے اور وہ قطع رحمی کر دیتا ہے تو پروردگار اس کی زندگی سے 30 سال کو کاٹ دیتا ہے، یعنی زندگی 30 سال کی گھٹ جاتی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اس ماہ رمضان جہاں ہم نیکیاں کریں تو نیکیوں کی کثرت پر غور و فکر سے زیادہ اس بات کی فکر کریں کہ کیا ہم ان نیکیوں کو خوشنودگی پروردگار کے لیے کر رہے ہیں۔ کسی بھی عمل کو چھوٹا نہ سمجھیں، کثرت پر نہیں بلکہ اعمال کے خلوص پر غور و فکر کریں۔
نیت پر غور و فکر کریں، کیونکہ چھٹے امام صادق آل محمد علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کوئی بھی عمل چھوٹا یا بڑا نہیں ہوتا، بلکہ اہمیت اس کے تقوی پر ہوتی ہے۔ یعنی انسان صاحب تقوی ہو کر اگر عمل کرتا ہے تو اس عمل کو بارگاہ یزدی میں قبولیت حاصل ہوتی ہے، کیونکہ قرآن میں پروردگار عالم نے کھلا ہوا اعلان کیا ہے کہ میں متقین کے اعمال کو قبول کروں گا۔ تو جہاں ہم عمل کریں تو تقوی کو اپنا اسلحہ بنائیں، تقوی کو اپنا شیلڈ بنائیں۔ ہمیں چاہیے کہ تقوی کے ساتھ اعمال کریں تاکہ پروردگار کی بارگاہ میں ہمارے اعمال قبول ہو جائیں، کیونکہ اگر ایک وقت کی نماز، ایک نماز بارگاہ یزدی میں قبول ہو جاتی ہے، خداوند رحیم و کریم کی بارگاہ میں ایک نماز اگر قبولیت کا شرف پاتی ہے تو وہ ہمارے نجات کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ امام فرماتے ہیں کہ ایسا شخص کی جس کا ایک عمل بھی قبول ہو گیا وہ پروردگار کے عذاب میں مبتلا نہیں ہوتا، اسے جنت ملتی ہے۔ ایک نماز اگر قبول ہو جائے تو انسان اس نماز کے وسیلے کی وجہ سے، نماز کے ذریعے سے، اس کی برکت سے عذاب الہی سے محفوظ رہ جاتا ہے۔ اس ماہ رمضان ہمیں چاہیے کہ جہاں ہم نیکیاں کریں تقوی کے ساتھ، خلوص کے ساتھ، وہیں گناہوں سے اجتناب کریں، اپنے آپ کو گناہوں سے محفوظ رکھیں، کیونکہ خدا نہ خواستہ یہ نہ ہو کہ ایک طرف تو ہم نے نیکیاں کی اور دوسرے ہی طرف ہم گناہوں میں مبتلا ہوئے اور ہماری نیکیوں کو ہم نے برباد کر دیا۔ زیادہ سے زیادہ ہم کوشش یہ کریں کہ جہاں نیکیاں کریں تو ہم کسی کی دل آزاری جان بوجھ کر یا انجانے میں نہ کریں۔ اگرچہ اس ماہ مبارکہ میں شیطان کو زنجیروں میں جکڑا جاتا ہے، مگر انسان کا نفس گناہوں کا اتنا عادی ہو جاتا ہے کہ ہمارا نفس ہم پر غالب آ جاتا ہے۔ روزے کی حالت میں انسان کا نفس غصے کی طرف زیادہ راغب ہو جاتا ہے، غصہ انسان پر غالب آتا ہے۔ کوشش یہ کریں کہ ہم اس غصے سے اجتناب کریں، کیونکہ غصہ شیطان کا ہتھیار ہے۔ اسی لیے کہا گیا کہ جب غصہ آئے تو انسان اگر بیٹھا ہے تو کھڑا ہو جائے، اگر لیٹا ہے تو بیٹھ جائے۔ انسان کو چاہیے کہ غصے سے پروردگار کی پناہ مانگے، کیونکہ اس ماہ رمضان اگر ہمارے غصے کی وجہ سے کسی کی دل آزاری ہو تو ہو سکتا ہے کہ ہماری نیکیاں بھی پروردگار کی بارگاہ میں قبول نہ ہو، کیونکہ دین اسلام انسانیت کا مذہب ہے، دین اسلام امن کا مذہب ہے۔ ہمیں چاہیے کہ کوشش یہ کریں کہ ہمارے وجہ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، کسی پر ہم جانے انجانے ظلم نہ کریں، کیونکہ اسلام اس بات کی بھی تاکید نہیں کرتا کہ ہم کسی جانور کو بھی ضرر پہنچائے، اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم کسی جانور کو بھی ضرر پہنچائے۔ حتیٰ کہ نبی سلیمان کا واقعہ، کہ نبی سلیمان کی جسے پروردگار عالم نے جن و انس پر حکومت دی تھی، شیاطین پر حکومت کرتے تھے، چرندے پرندے درندوں پر آپ کی حکومت پھیلی ہوئی تھی۔ نبی سلیمان اپنے لشکر کے ساتھ جا رہے تھے کہ ایک چونٹی آپ کے بدن پر چڑھی، نبی نے اس چونٹی کو اٹھایا اور زمین پر رکھ دیا۔ چونٹی گویا ہوئی، کہا اے نبی سلیمان ایسا تکبر کیوں؟ میں بھی اسی خدا کی مخلوق ہوں کہ جس کی آپ مخلوق ہے، میں بھی خدا کی عبادت اسی طرح کرتی ہوں کہ جس طرح آپ خدا کی عبادت کرتے ہیں۔ آپ نے مجھے ضرر پہنچایا ہے، میں خداوند عالم کی بارگاہ میں آپ کی شکایت کروں گی۔ بس یہ سننا تھا، نبی کی رونگٹے کھڑے ہو گئے، نبی پریشان ہوئے۔ نبی کو اس بات کا احساس ہوا کہ ایک چونٹی کو بھی بلا وجہ تکلیف دینا پروردگار کی بارگاہ میں جواب کا سبب بن جائے گا، ہمیں حساب دینا ہے، کہیں روز قیامت یہ چونٹی ان کے خلاف پروردگار کے سامنے شکایت نہ کر دے۔ بس نبی انکساری کے ساتھ اس چونٹی سے ہم کلام ہوئے اور اپنی اس غلطی کی معافی مانگی اور بتا دیا ہمیں کہ دین اسلام میں بلا وجہ کسی
حشرات کو بھی تکلیف دینا سختی سے مناہی کا سبب ہے. بس انشاءاللہ اسی دعا کے ساتھ کہ پروردگار عالم ہمارے نامہ اعمال میں نیکیاں درج کرے، ہمارے اعمال کو قبول فرمائے، ہمارے توفیقات میں اضافہ فرمائے. پروردگار ہمیں اس ماہ رمضان کے حسنات کو درک کرنے کا موقع دے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.